जी अस्सलाम वालेकुम। इसराइल के ऊपर जो ईरान ने हमला किया है उसके ऊपर सहाफ़ी क्या कह रहे हैं, कौन से मुल्क जो हैं वो खामोशी से बैठे हुए हैं, किसने स्टांस लिया है, और हमारे मुल्क के अंदर जो फ़ॉरेन एक्सपर्ट समझे जाते हैं वो क्या कह रहे हैं, इसके हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे। और कुछ सहाफ़ी जो हैं वो इसको थोड़ा सा रंग कुछ और देने की कोशिश कर रहे हैं। तो शुरू करते हैं कि आपको जैसे पता है कि कल 2:45 रात को ईरान ने जो है वो 300 के करीब मिसाइल और ड्रोन मिला के जो हमला किया है, और वो बड़ा टारगेटेड हमला था, और उस हमले का बैकग्राउंडर वही है जो आपको पता है। लेकिन उसके साथ साथ कुछ ऐड भी जो है वो किया जा सकता है या करना पड़ेगा। सिर्फ वही नहीं है कि शाम के जो कैपिटल है दमिश्क में, वहाँ पे उन्होंने उनके ईरान के कौंसल खाने पे हमला किया और 1 अप्रैल को, और उसके बाद फिर ईरान ने जो जवाब दिया, और उस जवाब के देने के अंदर उनका 2 हफ्ते का थॉट प्रोसेस था। फैसला करने के लिए उन्होंने 2 हफ्ते लिए और उन्होंने भरपूर जवाब दिया। और साथ में ईरान ने यह भी कहा कि हमारी तरफ से अब बस है, अगर लेकिन इसराइल ने हमला किया या इसराइल ने अब कुछ करने की कोशिश की तो भरपूर तरीके से जवाब दिया जाएगा। और यही नहीं बल्कि अमेरिका की तरफ से भी इसराइल को ये वाला मैसेज दे दिया गया है कि अब अगर इसराइल ने कोई हमला इस तरह का किया या इस तरह की कोई एडवेंचर करने की कोशिश की तो हम उसका साथ नहीं देंगे। तो अमेरिका की तरफ से भी ज़ाहिर है, अमेरिका के अंदर अपने डोमेस्टिक इश्यूज चल रहे हैं। वहाँ पे बाइडन की जो फ्रेजाइल पोजीशन है काफ़ी ज़्यादा, और जो ट्रंप है वो दोबारा से पॉपुलैरिटी गेन कर रहे हैं, और इलेक्शन भी सर पे खड़ा हुआ है। ज़ाहिर है वो इस किस्म के मामलात के अंदर उलझना नहीं चाहता। तो जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा का भी बयान यही था, और उनकी तरफ से भी बताया गया कि अच्छा खासा नुकसान हुआ है, हमने जो अहदाफ सेट किए थे, जो मुकर्रर किए थे इस हमले से पहले, वो सारे के सारे हमने अचीव किए हैं। और इसके साथ चीन और भारत जो है वो उन्होंने तशवीश का इजहार किया है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि उन्होंने मोर और लेस थोड़ा सा ईरान का भी साथ दिया है। उन्होंने भरपूर तरीके से उस तरह खुल के उर्दन की तरह साथ नहीं दिया जो कि उन्होंने दिया उर्दन ने इसराइल का। और इसी तरीके से जो लंदन और फ्रांस, अपना यूके और फ्रांस हैं, उन्होंने भी खुल के साथ दिया है इसराइल का। लेकिन चीन और रशिया और भारत का जो मौक़िफ़ है वो मेरे ख्याल में काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ़ भी है। पाकिस्तान की तरफ से भी इस किस्म की तशवीश का इजहार किया गया, और ज़ाहिर है कि ये एक जो वॉर चली आ रही है, शैडो वॉर भी इसे कहा जाता है कि पिछले 30-40 साल में, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि ये बल्कि तारीख़ का एक हिस्सा है कि पहली दफ़ा इसराइल को ईरान ने जवाब दिया है। तारीख़ के अंदर ये पहली दफ़ा हुआ है, और ये नौबत क्या इस वजह से आई है कि वो जो दमिश्क के अंदर उनके कौंसल खाने पे हमला किया था वो वजह है, या वजह ये भी है कि गज़ा के अंदर जो कुछ कर रहा है इसराइल, फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ जो कुछ कर रहा है, जो नस्लकुशी की जा रही है, वो भी एक वजह है। तो एक्सपर्ट जो हैं, जिसमें मुशाहिद हुसैन सैयद जैसे और मली अलोदी जैसे यहाँ पे लोकल अपने नेशनल लेवल पे अगर देखे जाए, तो उनका मानना यही है कि कहीं ना कहीं पीछे जो एक मामला है, बेशक उन्होंने ये जवाब दिया है, जारियत उन्होंने की नहीं है, बल्कि एक जवाब दिया, अपना दिफा पेश किया है, अपना दिफा किया है, लेकिन पीछे कहीं ना कहीं इस चीज़ का जो एक फैक्टर जो है वो ज़रूर कार फरमा है कि ये जो पिछले इतने 2.5 महीने से ज़्यादा हो चुके हैं जो कुछ किया जा रहा है वहाँ पे, तो इसका एक अपनी जगह पे हकीकत इसकी अपनी जगह पे है। और जितने भी ममालिक हैं समेत सऊदी अरब के, वो जिस भी खामोशी का शिकार हैं या जिस तरह की पोजीशन का शिकार हैं, लेकिन हर मुल्क की ख़ास तौर पे मुस्लिम ममालिक जितने भी हैं, उनकी जो अवाम है वो वहाँ पे इस हमले को देख के काफ़ी ज़्यादा खुशी और जोश और जश्न जो है वो मनाया जा रहा है। ख़ुद ईरान के अंदर भी यही सूरत हाल है, पाकिस्तान की अवाम भी, आप सोशल मीडिया के ऊपर भी रिएक्शन देख सकते हैं, काफ़ी खुश है। ज़ाहिर है कि जब आप हर लेवल के ऊपर बाइकॉट से लेके हर लेवल के ऊपर पिछले 2.5 महीने से जब सारा कुछ देख रहे थे, हर लेवल के ऊपर उनसे इज़हार यकजहती कर रहे हैं और दुआओं में भी उनको शामिल किए हुए हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि जिस वक्त कोई भी मुस्लिम मुल्क उस इसराइल को जवाब देगा, भले उसकी नोयत कोई भी हो, उनका ज़ाती लेवल पे जवाब देना हो, तो ये बिल्कुल मिसाल उसी तरह है कि जो भी महल्ले के अंदर कोई बड़ा बदमाश आ जाता है या कोई इस तरह आता है, तो उसमें जब भी कोई भी उसको जवाब देता है, किसी भी लेवल के ऊपर जाके देता है, तो उसको पजीराई मिलती है। तो जिस तरीके से इसने जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े हुए हैं, और हर लेवल के ऊपर उन्होंने UN सिक्योरिटी की जो करारदाद थी उनको भी नहीं सुना, उन्होंने रमज़ान के अंदर भी इस चीज़ का पास नहीं किया, उन्होंने भरपूर तरीके से इसराइल ने फ़लस्तीन के ऊपर, गज़ा के ऊपर जो हमले किए उसकी नतीजे में जो नुकसान हुआ वो सबके सामने है। तो ये एक असल सूरत हाल यही है कि इसके अंदर
پاکستان کو بھی ذرا واضح موقف لینا پڑے گا، اور آنے والے دنوں میں اگر ظاہر ہے اسرائیل کے لیے بھی ایک پیغام جو امریکہ کی طرف سے ملا ہے، کیونکہ یو این سیکورٹی کونسل نے تو پہلے قرارداد پیش کی تھی، امریکہ جو تھا وہ اس کی پوری اشیرباد ہوتی ہے اسرائیل کے پیچھے، لیکن اس وقت جب اس کو بھی اس قسم کا میسیج دے دیا گیا ہے تو اسرائیل نہیں لگتا کہ دوبارہ اس قسم کی کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ اس کی پوزیشن جو ہے پہلے سے بہت زیادہ خراب ہے، اب مزید خراب ہو جائے گی، اور پھر اس کو جو ایک ملک جو بھرپور طریقے سے سپورٹ کرتا ہے اس کی طرف سے بھی ریڈ سگنل دکھایا گیا ہے۔ اب اس کا جواب وہ دے گا، دیر سے دے گا، ڈائریکٹ جواب دے گا، کیا کرے گا؟ کیا ڈائریکٹ ایران کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کرے گا، یا ان کی کسی تنصیبات وغیرہ کے اوپر کرے گا؟ جو کچھ بھی اگر وہ کرے گا تو اس کا جو ایک رد عمل ہے یا اس کی جو ایک پوزیشن ہے وہ زیادہ خراب ہوگی، اور جو غزہ کے بعد جو اسرائیل کی پوزیشن پہلے بھی خراب چلی آ رہی ہے، اور جو ایک ایران نے جو جارحیت کیا، کچھ ملک یا کچھ لوگ اس کے اوپر اگر یہ تنقید کر رہے ہیں کہ کیوں کی ہے، تو انہوں نے بھرپور طریقے سے اپنا جواب دیا ہے اور دفاع رکھتے ہیں جواب کا، اور یو این او کی جو شکیں ہیں اس کے مطابق بھی جوابی حملہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے کسی ملک کی سلامتی کے حوالے سے یا سالمیت کے حوالے سے اگر کوئی سوال اٹھتا ہے۔ یہ تو تھی صورتحال۔ اب آتے ہیں ذرا یہاں پہ بڑے بڑے جہادی قسم کے صحافی جو ہیں وہ اس چیز کو بڑا ایک معمولی چیز لے رہے ہیں، جی بس جی وہ یہ یاد رکھیے گا یہ دفاع کیا ہے، یہ اپنا دفاع کیا ہے ایران نے، اور کوئی یہ نہیں ہے کہ انہوں نے فلسطین کے لیے سارا کچھ کیا ہے۔ جب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مشاہد حسین اور ملیح لودھی جو گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے اس چیز کو رول آؤٹ نہیں کیا، انہوں نے کہا کہ کہیں نہ کہیں وجہ وہ بھی ہے۔ ظاہر اگر وہ وہاں پہ ایک منٹ کے لیے سوچیں کہ اگر غزہ کے اندر یہ ظلم نہ کر رہا ہوتا پچھلے 2.5 مہینے سے، اور ویسے نارمل حالات کے اندر وہ حملہ کرتا قونصل خانے میں، کیا ایران اسی طرح کا جواب دیتا، اسی جارحیت کے ساتھ جواب دیتا، اور اسی جارحانہ جواب کی توقع کی جا سکتی تھی؟ ظاہر ہے کہ ان کو بھی پتہ ہے کہ اس وقت دنیا جو ہے وہ ہماری زیادہ تر ملک ہمارے پریکٹیکلی مدد کریں نہ کریں، لیکن ان کی آواز جو ہے وہ ہماری آواز ہمارے ساتھ ہی ہوگی۔ سب کو پتہ ہے کہ ایران کو امریکہ نے شروع سے علیحدہ کیا ہوا، اس کے اوپر پابندیاں بھی ہیں، لیکن انہوں نے جو ہے جس طریقے سے ڈرون اٹیک کیا ہے، اس کو کتنا ڈس فنکشن کیا ہے ان کے دفاعی سسٹم نے، یا کتنا اس کو وہ ختم کیا ہے، یہ ایک الگ کہانی ہے۔ لیکن یہی والا حملہ اگر زیادہ تعداد میں کیا جاتا ہے تو کتنوں کو کر سکتے ہیں، اور اگر 1000 میں سے 100 میزائل بھی چلے جاتے ہیں وہ اپنے جگہ کے اوپر جا کے لگتے ہیں تو اس سے بھی اچھا خاصا نقصان ہو سکتا ہے۔ تو میں بات کر رہا تھا ان کی، وہ جی اس کو فلسطین کا جواب نہ سمجھا جائے، اس کو یہ نہ سمجھا جائے، تو یہ ایک چیزوں کو توڑ موڑ کے پیش کرنے کی یا چیزوں کو ٹویسٹ کرنے کی کوشش ہے۔ ایک چیز واضح طور پہ جب نظر آ رہی ہے تو کسی بھی اسلامی ملک نے اگر جواب دیا ہے، میرے خیال میں تمام اسلامی ممالک کو اس چیز کے اوپر خوش ہونا چاہیے، اور انہیں اس چیز کا میسیج آنا چاہیے کہ کوئی ملک تو ہے، جس طرح اب اسرائیل کو بھی میسیج گیا ہے کہ کوئی ملک تو ہے جو اس کو جواب دے سکتا ہے۔ کوئی اسی طرح اسلامی ممالک جتنے بھی ہیں 50 سے زیادہ، ان میں بھی اس چیز کی میرے خیال میں عوامی لیول کے اوپر تو خاص طور پہ حکومتیں جس بھی مصلحت کا شکار ہوں، جس طریقے سے بھی وہ اس کو دیکھتی ہیں، لیکن کم از کم یہ ایک نہ صرف ایران نے اپنے لیے جواب دیا بلکہ دوسرے مسلم ممالک جو کہ خاموشی طاری کیے ہوئے ہیں، جو مصلحتوں کا شکار ہیں، ان کے لیے بھی ایک انہوں نے سوال کھڑا کر دیا ہے کہ یہ اس طرح کی خاموشی جو ہے وہ برداشت نہیں ہے۔ اگر آپ آواز سے آواز ملا کے حملے کرنے کی اپنا ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں تو اس میں آپ خود حملہ تو ظاہر ہے کسی ملک کی طرف سے اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ خود اسرائیل نے بھی ایک ایڈونچر کی تھی، اس کی بھی سب نے تردید کیا اور شدید مذمت کی اس کی، لیکن کم از کم اگر ایران نے اپنا جواب دیا ہے تو اس کی حمایت ضرور کرنی چاہیے اور اس لیول کے اوپر جا کے دیکھنا چاہیے۔ تو ہمارے ہاں اب کو رنگ برنگے جو ہیں وہ سنائی دیں گے، کوئی کہے گا جی فلاں پاپولر لائن لے رہا ہے، کوئی کہے گا فلاں یہ کر رہا ہے، لیکن اصول کی بات یہی ہے کوئی بھی پاکستان کے اندر تنظیم، کوئی بھی پاکستان میں طبقہ ایسا نہیں ہے جو کہ اسرائیل کی کسی بھی چیز کی اس وقت جو 2.5 مہینے سے وہ کر رہا ہے، 3 مہینے سے اس وقت اس کی مذمت نہ کرتا ہو۔ ہر لیول کے اوپر جب مذمت کی گئی ہے تو جب ایران نے بھی اپنی صرف دفاعی حوالے سے بھی اگر جواب دیا ہے، لیکن دیا اس ملک کو ہے جس نے فلسطین کے اندر اور غزہ کے اندر جو ظلم کیے ہیں وہ اس ملک کو دیا، تو ظاہر ہے اس میں ایک ان کی جو باعث اطمینان جو ہے وہ چیز بنتی ضرور ہے۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔